Assalamu alaikum. I'm fine. Hope so you are fine too. Welcome to my another vlog. तो काफ़ी सारे लोग बहुत वेट कर रहे होते हैं और कहते हैं व्लॉग कब आएगा कब आएगा कब आएगा। तो मेरा एक ही टाइम है, मैं दिन में एक ही मतलब व्लॉग अपलोड करती हूँ और वो होता है कोई 7 से 8 के दरमियान मैं अपलोड कर देती हूँ। तो ये है मंडे का व्लॉग। और क्योंकि संडे को गेस्ट आए हुए थे तो रात को मैं सहरी में सोई थी और सुबह 7 बजे उठना पड़ गया और इतनी नींद आ रही थी ना। और एक तो रोज़ा होता है ना, इंसान थका हुआ था और सर में दर्द होने लग जाता है। मतलब कि यूनिवर्सिटी वालों को भी शर्म नहीं आ रही कि वो यूनिवर्सिटी बंद कर दे। लाइक लास्ट अशरा चल रहा है, इनको चाहिए कि अब यूनिवर्सिटी बंद कर दे। लेकिन क्या कर सकते हैं, हम क्या ही कह सकते हैं, कुछ बोलें तो ये हमें ही ना स्टक ऑफ कर दें। खैर, यूनिवर्सिटी के लिए रेडी होना भी ज़रूरत है, जाना भी ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ जो सबसे बड़ा इशू है ना वो अटेंडेंस का इशू होता है। और मैं यूनिवर्सिटी जाती ही अटेंडेंस के लिए हूँ, क्योंकि अटेंडेंस शॉर्टेज हो जाएगी तो ये ना एग्ज़ाम नहीं देने देते हैं। और बस ये अटेंडेंस को मेंटेन करने के लिए मैं रोज़ यूनिवर्सिटी जाती हूँ। और क्योंकि मैंने आगे छुट्टियाँ करनी है ना शादी के लिए, तो दैट्स वाई मैं जा रही हूँ। अभी मैं एक भी ना छुट्टी करूँ और रोज़ जाऊँ। लेकिन फिर किसी से भी सुबह इतनी जल्दी उठ के नहीं जाया जाता। ये मुझे लगता है यूनिवर्सिटी वाले बच्चों की हिम्मत है, वो जो सुबह उठ के जाते हैं, क्योंकि इतनी गर्मी होती है ना उस टाइम। मौसम तो सुबह अच्छा होता है, लेकिन थोड़ी देर बाद जो है ना इतनी धूप हो जाती है ना कि सर में शदीद दर्द होता है और रोज़ा ज़्यादा लगने लग जाता है और पसीना ही पसीना आ रहा होता है। खैर, मैं क्लास में जा रही थी। वैसे तो अभी 7:30 हुए थे और मेरी जो क्लास थी वो शुरू होनी थी 8 बजे। फिर भी मैं जाके क्लास में बैठ जाते हैं, हम सब भी वहाँ बैठे होते हैं, तकरीबन बच्चे जल्दी ही आ जाते हैं। और ये हमारा फर्स्ट लेक्चर स्टार्ट हो गया था, जो कि आई थिंक आईएएस का था। और ये लेक्चर ये होता है कि इसमें हम पढ़ाते नहीं हैं ज़्यादा, तो ना कोई मसला नहीं, हम ले लेते हैं इजीली, ठीक होता है लेक्चर। लेकिन जो इसके बाद था लेक्चर, वो हमारा फ्री था आज। उस वैसे भी मुझे लगता है शेड्यूल में वो हमारा फ्री लेक्चर होता है, उसमें कोई भी क्लास नहीं होती। और फ्री लेक्चर में ये होता है कहीं बाहर जाके बैठ जाओ और वहाँ पे वेटिंग एरिया में ज़्यादातर मैं जाके बैठ जाती हूँ। लेकिन वहाँ सच में गर्मी होती है और इस टाइम तक ना यहाँ बादल बहुत प्यारे लग रहे थे मेरे बैग पे। खैर, अब वेटिंग एरिया आई थिंक जा रही थी मैं। काफ़ी सारे व्लॉग्स में मेरी वॉइस का इशू आ रहा था, मैं उसको भी ठीक करने की कोशिश कर रही हूँ कि अपनी आवाज़ तेज़ करूँ। क्या है, ये मौसम बहुत प्यारा, उस टाइम जो बादल है ना ये इतने ज़्यादा प्यारे लग रहे थे ना कि मैं इन्हीं को रिकॉर्ड करी जा रही थी फिर ना अचानक मुझे मेरी फ्रेंड की कॉल आई कि तुम एडमिन ब्लॉक आ जाओ, हम वहाँ जा रहे हैं यूनिवर्सिटी का वाईफाई का पासवर्ड लगवाने। तो मैंने कहा चलो ठीक है, मैं आ जाती हूँ। कैमरा तो मेरे हर टाइम हाथ में होता है और मेरा ना ऑन होता है वीडियो। फ़ौरन मैं बस स्टार्ट करती हूँ और मैं चले गई, ठीक है, हाँ आ रही हूँ मैं, तुम लोग मेरा इंतज़ार करो। खैर, वहाँ से फिर हम लोग एडमिन ब्लॉक के, वही यहाँ पे रिकॉर्डिंग अलाउ नहीं होती, लेकिन यहाँ कैमरा ऑन करना अलाउ नहीं होता। कभी कभी ना मुझे लगता है जीसी यूनिवर्सिटी के अंदर ना पाकिस्तान की आधी आबादी पढ़ने आती है। इतनी लड़कियाँ इतनी लड़कियाँ इतनी लड़कियाँ, बहुत रश होता है लड़कियों का। मुल्क इतना आगे चले गया और फातिमा को अभी भी चाहिए 5 लड़कियाँ। यहाँ पे इतना चलना पड़ता है ना, इतना चलना पड़ता है ना कि टांगों में तो दर्द होती ही होती है। एक इंसान पहले ही इतना कमज़ोर होता है, चल चल फिर के वो और कमज़ोर हो जाता है, सिर्फ हड्डियाँ नज़र आने लग जाती है और फिर लोग कहते हैं तुम इतनी वीक क्यों लगने लग गई है, तुम्हें क्या हुआ है। खैर, मुझे ये वाला सेंटेंस सुनने को बहुत मिलता है कि तुम पहले से ज़्यादा वीक हो गई हो। भाई मैं क्या करूँ, नहीं मैं क्या करूँ, मैं खाती हूँ, मुझे लगता नहीं, आई थिंक सारा इशू है ही है। फिर वहाँ पे भी बस घूम ही रहे थे, कोई काम तो है नहीं था, पासवर्ड तो लगा नहीं था, उन्होंने कुछ ना इशू बता दिया था। फिर हम वापस चले गए थे और अब हमारी जो क्लास थी, वैसे थर्ड लेक्चर भी जो था ना हमारा फ्री था। उसके बाद थी मैथ की मेकअप क्लास। इतनी दूर हम मेकअप क्लास में नहीं गए, ठीक है। ये कोई बीएस ब्लॉक में जाके ऊपर एक क्लास थी, वहाँ पे थी हमारी मेकअप क्लास। और एक मैथ की मैम से तो ना हमारी पूरी क्लास ही तंग है। लाइक सीरियसली यार, वो ना अपनी दूसरी क्लासेस भी सारी लेंगी, वो एक भी छुट्टी नहीं करेंगी। और मेकअप क्लास भी उन्होंने वीक में 4 दिन जो है ना, 4 डेज़ जो है ना उन्होंने मेकअप क्लास भी लेनी है। लाइक हद होती है यार। इंसान रमज़ान का ही ख्याल कर लेता, वैसे भी तो वो लेती हैं, रमज़ान में ना लें, पता नहीं उनको रोज़ा नहीं लगता या फिर जान के हमें तंग करती हैं। एक दफ़ा क्या हुआ, हमने सिर्फ इनकी जो है एक क्लास मिस किया। ऐसे सब ने ना सोचा कि आज ना हम मैथ की क्लास नहीं लेते, सब ना जाएंगे ही नहीं क्लास में।
اور میم نے پھر کیا کیا، میم نے گروپ کے اندر کام بھیجا اور ساتھ میں یہ پنشمنٹ رکھی کہ نیکسٹ ویک جو ہے آپ سب بچوں کی ایبسنٹ مارک ہوگی. اتنی ایسی ہیں میتھ کی میم. خیر وہاں آ کے ہم بیٹھ کے، میتھ کی میم تو آئی نہیں تھی، آ کے باتیں ہی کر رہے تھے. اور روزہ اس ٹائم مجھے سچ میں بہت زیادہ لگ رہا تھا کیونکہ یہ بلاک نا ویٹنگ ایریا سے دور تھا، اتنا چل کے آنا پڑا. اور یہاں پہ تھی چیئر جو تھی، میں تو اسی کے اوپر گھومی جا رہی تھی. بھائی میں چھوٹی بچی نہیں، میں پاگل ہوں، میرے پاس دماغ نہیں ہے. اب کیسی لڑکی ہیں کمر جی، میں ایک حد حرام، میں ایک روندو، میں سینسٹیو، میں بدتمیز، میں بہت لڑکی ہوں. آپ کو کیسی لگتی ہوں؟ خیر لوگوں کو سیلف لو ہوتا ہے اور میں سیلف روسٹر ہوں یا خیر میں سامنے آ کے بیٹھ گئی تھی اور میں ایسے ایکشن دے رہی تھی جیسے کہ میں لیکچر اتنی غور سے سن رہی ہوں نا، اور مجھے ساری سمجھ آ رہی ہے. اتنی اونچی میں سب سے لگ رہی تھی نا، کوتے جتنی. ساری کی چیئر نیچے تھی اور میں اوپر کر کے اس پہ جھولے لے رہی تھی. میرے الگ ہی اپنے مزے چل رہے تھے. خیر مجھے ایون کہ میتھ کی سمجھ بھی نہیں آتی، پتہ نہیں کیوں. یا میم کی آواز ایک تو پیچھے تک آتی نہیں اور میں پیچھے جا کے بیٹھ جاتی ہوں، پتہ نہیں مجھے کیا مسئلہ ہے. اور یہاں جگہ بھی نہیں ملتی، لیکن سب سے پہلے آ کے ایک پوری لائن لی، اس میں میری دوستوں نے بیٹھنا ہے. پیچھے والی ایک لڑکی آئی، اس میں میری دوستوں نے بیٹھنا ہے. پھر اس طرح جو ہے نا چیئر نہیں ملتی ہیں اسٹارٹنگ میں، اینڈ میں ہی جا کے ملتی ہیں. خیر سب اب چلو واپس. شکر ہے یہ والی کلاس گزری. اس کے بعد پھر سے میتھ کی ہی کلاس تھی. خیر وہ تو شیڈیول میں ہے تھی، لیکن جو یہ پہلی تھی یہ میک اپ کلاس تھی. ابھی ہمیں میم ذلیل کرتی ہیں روز میک اپ کلاس لے کے. روز بتا دیں گی کل بھی میک اپ کلاس ہوگی، اس والے میں کوئز لوں گی، اس والے میں یہ ہوم ورک بھی میم نے ضرور چیک کرنا ہے. یہ الگ ہی چل رہا ہے. مجھے تو میتھ کی میم بالکل بھی نہیں پسند. خیر مجھے کیا پوری کلاس کو نہیں پسند، سب کو ہی مسئلہ ہے میتھ کی میم سے. تو اور اگر ماشاء اللہ سے میتھ کی میم تک میری یہ ویڈیو پہنچ گئی پھر تو میں تو گئی. ٹھیک ہے پھر تو میرا سی کیا ڈی گریڈ کیا ایف گریڈ آئے گا اس دفعہ میتھ میں. خیر اب تھی میتھ کی کلاس، پھر سے وہیں جا رہے تھے. ایک کلاس یہاں تھی، ایک دوسرے بلاک میں تھی. چل کے تو میں تو پاگل ہوئی تھی. ٹھیک ہے اور اتنی گرمی، اتنی دھوپ نا کہ مجھے لگ رہا تھا میں تو فرائی ہو جاؤں گی آج یہاں پہ. اپنے آپ کو دیکھنے کا جو میرا کریز ہے وہ ہمیشہ رہتا ہے، اور میں شوخیاں مارنے میں سب سے آگے ہوں. لیکن میرے ہاتھ میں کیمرہ ہونا تو میں ایسے شو کراتی ہوں میں بہت بڑی یوٹیوبر ہوں. آس پاس سے لوگ گزرتے ہوئے دیکھ لیتے ہیں کہ اس کا کوئی دماغ کا اسکریو ڈھیلا ہوا ہے یا تو یہ پاگل ہے اور پاگل کھانے سے بھاگ کے آئی ہے. کیا ہے کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ تم بہت ٹر کرتی ہو. یار شکر کرو میں بول لیتی ہوں، نہیں تو میں نہیں بولتی ہوں. ٹھیک ہے نا، ایک تو تم لوگ بھی نا شکر ہے. وہ میتھ کی کلاس کے بعد ہماری پھر ایک انگلش کی کلاس ہوئی. وہ میم بہت اچھی ہیں یار، انہوں نے تو کچھ بھی نہیں پڑھایا، انہوں نے ہمیں جلدی سے فری کر دیا. انہوں نے کہا ہاں بھائی جاؤ، تھوڑی سی باتیں کی اور پھر فری کر دیا. ایسی ہوتی ہے نا اچھی میم یار. یہ اس طرح کی میم مجھے پسند ہیں جو پڑھاتی ہے نا دیر تک، اور پھر میک اپ کلاس بھی لے لی انہوں نے، فری کے لیکچرز بھی لے جا رہی ہیں. اور میتھ کی میم پورے ٹائم پہ فری کرتی ہیں. لائک وہ لاسٹ منٹ تک پڑھا رہی ہوتی ہیں. اٹینڈنس کے لیے بھی 2 منٹ دیتی ہیں صرف کلاس پہ. آتے ساتھ پڑھانا شروع کرتی ہیں اور لاسٹ پہ ختم کرتی ہیں. اس لیے مجھے میتھ کی اس لیے بھی نہیں پسند. باقی ساری میم بہت اچھی ہیں، وہ ایسی نہیں ہے یار، وہ احساس کرتی ہیں. میتھ کی میم تو بالکل بھی احساس نہیں کرتی، خود کا بھی روزہ خراب کرتی ہیں، ہمارا بھی خراب کرتی ہیں. اور میں نے مجھے لگتا ہے آج کے ولاگ میں صرف میتھ کی میم کا ہی ذکر کیا ہے. خیر اب میں جا رہی تھی گھر کیونکہ فری تو ہو گئے تھے اور انکل کی بھی کال آ گئی تھی کہ میں باہر کھڑا ہوں آ جاؤ. ٹائم بھی زیادہ ہو چکا تھا. گھر جا کے یہی تھا کہ اب میں نے فون رکھنا ہے اور میں نے سو جانا ہے کیونکہ اتنی نیند آ رہی تھی نا. 2 گھنٹے سونے کے بعد میں جب یونیورسٹی آئی تھی تو مجھے تب کی ہی نیند آ رہی، لیکن میں کسی بھی لیکچر میں سوئی نہیں کیونکہ مجھے اچھا نہیں لگتا. واپس جا رہی تھی، اتنی گرمی تھی نا یار. یہ گرمیاں مجھے سب سے زہر لگتی ہیں. سردیاں ٹھیک ہوتی ہیں یار، بندہ اس میں چل پھر تو لیتا ہے نا، ایٹ لیسٹ مزہ آتا ہے یار یونیورسٹی آنے کا. لیکن یہ جو گرمی ہے نا، اس میں یونیورسٹی آنے کا بالکل بھی دل نہیں کرتا. اور جب میں وائس نوٹ کر رہی تھی تب بھی میرا روزہ تھا. یار اگر میری آواز نہیں آتی تو کوئی بات نہیں، تھوڑا سا برداشت کر لیا کرو، پھر بھی میں کوشش کروں گی انشاءاللہ. خیر میں اپنے ولاگ کا کرتی ہوں اینڈ آپ سب اپنا خیال رکھیے گا. میرے ولاگ کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور میرے چینل پہ نیو ہے تو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں.